तुम्हें पता ही नहीं क्या गवाही हुई है, तुम्हें पता ही नहीं कौन सा गवाह मोतबर रखता था, कौन सा नहीं रखता था, तुमने देखा ही नहीं और सजा तुम तजवीज़ कर रहे हो। सर ये आर्मी चीफ को इल्म नहीं है, आर्मी चीफ को कुछ भी इल्म नहीं है। कमिश्नर साहब, ये आपकी दरख्वास्त के ऊपर फौजी अदालतों को सजाएं सुनाने की इजाज़त दी गई थी, तो आप समझते हैं वो आपकी हिकमत अमली दुरुस्त थी? हाँ वो भाई दुरुस्त। देखो जितनी रिलीफ मिल सके इस जो बदनुमा और गलत गैर आइनी निज़ाम है उतनी लेनी चाहिए। लोगों को थकाना हमारा काम नहीं है, वो रिलीफ मिलनी चाहिए, वो रिलीफ उनका हक है। ये हमने जब कहा कि आप इनको छोड़ दें, छोड़ देने पे भी मतीउल्लाह हमने कहा कि आप इसको हमारी तरफ से कोई ज़रा पर भी ये ना समझा जाए कि हमने तस्लीम किया है कि ये सज़ाएं दुरुस्त हैं। ये 10-10 साल की सजा की आप तवक्को कर रहे थे और अटॉर्नी जनरल ने भी कोई कमिटमेंट दी थी इस हवाले से। यार यहाँ तो कानून ही उल्टा है। कानून उल्टा है कि सुनते केस और गवाहों की जिला होती वो अफसर है जो मिलिट्री कोर्ट में, फर्ज को 3 है, कर्नल, मेजर और मेजर, या 3 है ब्रिगेडियर, कर्नल और कर्नल। अब वो सुनते हैं, सारा केस सुनते हैं, गवाहों को के बयानात रिकॉर्ड करते हैं, उनके सामने जिरा होती है और उन अफसरों ने सज़ा देने का उनको इख्तियार नहीं है, वो सज़ा कमांडिंग अफसर देगा। अब फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल में वो आर्मी चीफ है, वो आर्मी चीफ का क्या काम है इस ट्रायल के साथ? उसने सुना ही कुछ नहीं और वो देगा। हमारे तहफ़्फ़ुज़ात पूरे हैं और अदालत ने लिखा है, मैंने उसमें बड़ा सख्ती से लिखा था कि ये हमारा, हम नहीं तस्लीम कर रहे इस सज़ा को। इन्होंने सज़ा दे भी दी, सज़ा काट भी आया, वो घर भी चला गया, हम इसको तस्लीम नहीं करते कि सज़ा। ये फौजी अदालतों के जो फैसले सुप्रीम कोर्ट में पढ़े जाने चाहिए। पढ़े जाने, पढ़ने के भी उसमें क्या बात है, फैसला है गिल्टी नॉट गिल्टी, कोई रीज़न नहीं है, कोई रीज़न नहीं है। तो क्या सुप्रीम कोर्ट में मंगवाने नहीं चाहिए फैसले? मंगवाने तो वो आयशा मलिक साहबा ने कहा था कि लिखवाया था कि ये देंगे, ये इनको मंगवाने चाहिए, कहेंगे हम बिल्कुल मंगवाने चाहिए। इधर मेरे आ सकता है अदालत के देखें चंद जो है वो लवाजमात होते हैं। एक तो बात ये है कि अदालत वो होनी चाहिए जिसको कानून का इदराक हो और उसको दस्तरस हो आइन और कानून पर। अब एक कर्नल बैठा हो या मिलिट्री कोर्ट का एक ब्रिगेडियर हो तो जाहिर है कि वो क्वालिफाइड नहीं है उस नैज पर, उस नतीजे पर। और फिर देखें कि अगर आर्मी चीफ और जो है फॉर्मेशन कमांडर्स और कोर कमांडर्स कहते हैं कि नाकाबिल तरदीद शवाहिद है और इस पर जो है कोई जो है किसी को छोड़ा नहीं जाएगा और पता नहीं क्या क्या किया जाएगा, तो उसके बाद एक कर्नल और एक ब्रिगेडियर की क्या हैसियत हो सकती है कि वो कोई और फैसला दे सकता है? तो आपने देखा कि 105 लोग थे जिनको सारों को सजाएं की गई है और फिर जो है बड़ी दैन करके 19 को रिहाई दे दी, इसलिए उनसे लिखवा लिया कि जी हमें माफ़ी दी जाए। तो ये इस तरीके से अगर आप मजाक करेंगे कानून का और सिविलियंस को आप मिलिट्री कोर्ट्स में इस तरह तज़हीक करेंगे तो जाहिर है कि आइन और कानून की बालादस्ती और वो ख़त्म हो जाएगी। और फिर सुप्रीम कोर्ट का भी तो अजीब था ना कि एक तरफ तो आप सुन रहे हैं उसका जो है अभी 5 जज, आप ही के 5 जज साहिबान ने जो है पहले ही उसे कलअदम करार दिया है कि जो है सिविलियंस का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स नहीं कर सकती हैं। और फिर आपने उन्हें अभी अपील का फैसला नहीं किया, अभी वो फैसला जो है बदस्तूर कायम और दायम है, अगरचे आपने मुअत्तल किया है, अभी उसको ख़त्म नहीं किया गया। तो उस फैसले के होते हुए आप ही के 5 जजेस सुप्रीम कोर्ट के फैसला दे चुके कि ये जो है उसके तहत नहीं ट्रायल हो सकता, तो फिर आपने उनको इजाज़त भी दे दी कि वो फैसला सुना दें। तो ये अब एक अजीब किस्म का मज़हका खेस जो है सिचुएशन हो गई है। एक तरफ उनको सजाएं हो चुकी और वो बात हैं तो वो भी आ जाएं तहरीरन, ताकि अगर तहरीर होनी है कोई चीज़ तो दोनों जानिब से हो और तबादला हो दस्तावेज़ात का। लेकिन पिछली नशस्त में ये कहा गया कि हुकूमत की तरफ से कोई मुतालबात नहीं है।
ہمارے تو دو بڑے واضح مطالبات ہیں، 9 مئی 26 نومبر کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن بنے اور ہمارے جو اسیران ہیں ان کو آزاد کیا جائے. ان کا حق ہے اب کہ ان کو ضمانت ملے. یاسمین راشد ہوں، شاہ محمود قریشی ہوں، یا محمود رشید ہوں، اعجاز چودھری، عمر سرفراز چیمہ اور سینکڑوں دیگر جو تقریباً اب 1.25 سال سے جیلوں میں ہیں، 600 دن گزر گئے ہیں. کیوں ان کو بیل نہیں مل رہی، کیوں ان کی ضمانت نہیں ہو رہی؟ یہ دو ہمارے مطالبات ہیں. یہ اگر ہو جاتا ہے آگے گفتگو کے لیے جس میں الیکشن کا معاملہ آئے گا، جو الیکشن کو 8 فروری کو لوٹا گیا، وہ تمام بات ہوگی. یہ تمام باتیں تب ہوں گی اگر یہ بنیادی باتیں جو ہیں یہ ہو جاتی ہیں، ایک ماحول پیدا ہوتا ہے گفتگو کا، تو ہم آگے بڑھیں گے. کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت ڈیڈ لاک ہے مذاکرات میں؟ دیکھیں، میں ڈیڈ لاک تو نہیں کہوں گا، میں یہ کہوں گا کہ ہماری ملاقات نہیں ہو رہی. اگر ملاقات ہو جاتی ہے تو تیسری نشست ہو جائے گی. کیا پتہ آج ملاقات ہو جائے. ہم تو ہر روز موجود ہیں یہاں اسلام آباد میں. جی بالکل انتظار ہے تحریک انصاف کی مذاکراتی کمیٹی. جسٹس جواد خواجہ صاحب پہ 20,000 روپے جرمانہ بھی کیا گیا تھا، جبکہ انہوں نے صرف کہا تھا کہ 26ویں یعنی ترمیم کا فیصلہ پہلے کیا جائے. تو آپ کے خیال میں آئینی بینچ نے وہ جو فیصلہ کیا تھا اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ میں یہی کہوں گا کہ بہت افسوسناک کی بات، ان کو احساس نہیں ہے کہ ساری قوم ان کی طرف دیکھ رہی ہے کہ جن لوگوں کو انہوں نے فوجی عدالتوں میں ٹرائی کر کے سزا دی ہے وہ بالکل غیر آئینی ہے. لہٰذا یہ بجائے اس کے کہ خوش شرمندہ ہوں یہ پٹیشنرز کے اوپر یا رسپونڈنٹس کے اوپر جرمانہ ڈالنے کی کوشش کریں، یہ بڑا افسوس ہے. اچھا سر، یہ جو دو مطالبات سامنے آ رہے ہیں، ایک تو کمیشن ہے، دوسرا رہائی کا مطالبہ آ رہا ہے، کیا پی ٹی آئی بطور ایک سیاسی جماعت اس کے بعد میں مزید مطالبات بھی ہوں گے؟ بس یہی دو مطالبات ہیں؟ یہ تو نیگوسیشن شروع کرنے کے لیے مطالبات ہیں، نیگوسیشن کے مطالبات نہیں ہیں. یہ تو ماحول پیدا کرنے کے جس کو ہم کہتے ہیں نا کانفیڈنس بلڈنگ میجرز ہیں کہ جی آپ ایک ایسی صورتحال پیدا کریں جس میں کہ آسانی سے بات چیت ہو سکے. اگر ایک لیڈر جو کہ سب سے پاپولر لیڈر ہے پاکستان کا اور جس کے ساتھ آپ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں ان کو آپ جیل میں رکھتے ہیں، تو جو ان کے نمائندے ہوں گے وہ کس طرح سے ان کی طرف سے بات کر سکیں گے جب تک ان کو فری ایکسیس نہیں ہوگی. تو لکھ کے دینے میں کیا حرج ہے سر یہ دو مطالبات جو ہیں؟ کسی قسم کا بھاپ بھی نہیں ہے، لیکن لکھوانے کا کیا مسئلہ؟ اس سے یہ عین ممکن ہے غلط تاثر لے کہ جی بس یہی مطالبات ہیں. یہ تو ابھی بگننگ ہے. میرے نزدیک اس سے بڑے مطالبات بہت سارے ہیں. مثلا 12 جولائی کا جو فیصلہ ہے اس پر ابھی تک عمل درآمد نہیں ہوا. اسی طرح اور بھی بہت سارے معاملات ہیں آگے نہیں چلائے گئے. اسی طرح پہلے ریزرو سیٹس ان کو دے کے پھر اس کے بعد ابھی سینٹ کا ایک پورے صوبے کا الیکشن نہیں کرایا گیا. تو بہت سارے ایسی چیزیں ہیں جو نئے الیکشن کرانے کا بھی مطالبہ شامل ہوگا. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ پہلے اس الیکشن کے معاملات واضح ہو، کیونکہ اس میں جیسے 12 جولائی کا ذکر کیا ہے اس کے حوالے سے ریزرو سیٹس ملنی چاہیے، پھر سینٹ کو مکمل کرنا چاہیے، پھر یہ ٹرائبونلز جو ہیں وہ ان کو فی الفور کام کر کے جتنے بھی شکایات ہیں پنجاب میں کے پی میں ان سب کے فیصلے ہونے چاہیے تاکہ اس کے بعد صحیح معنی میں پارلیمنٹ ریپرزینٹیو پارلیمنٹ ہوگی. اس سے پہلے تو نہیں ہے. تھینک یو. جی ناظرین اس دیکھ سکتے ہیں اس وقت جو سپریم کورٹ میں موجود ہیں جہاں پر فوجی عدالت میں سویلین کے ٹرائل پر سماعت ہوئی ہے، جس میں پی ٹی آئی کے جو اہم رہنما اور جو بڑی تعداد میں کارکن ہیں ان کا اس وقت ٹرائل جاری ہے سپریم کورٹ میں. اس کے کو لے کر آج دیکھ سکتے ہیں حامد خان صاحب، اعتزاز احسن صاحب، لطیف خوسا صاحب پی ٹی آئی کے وکیل کے طور پر پیش ہوئے ہیں اس کیس میں. اور آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت یہ سپریم کورٹ کے مناظر.